महंगाई का जिन बेकाबू, यूटिलिटी स्टोर अपनी इफादियत खोने लगे। अशिया की कीमतों में 2 से 45 रुपए तक की इजाफा। मुख्तलिफ ब्रांड्स के मशरूबात, मसाला जात, बिस्किट, सवाइयाँ, नूडल्स और दीगर अशिया की कीमतों में इजाफा कर दिया गया। हुकूमत यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ती अशिया की फराहमी यकीनी बनाए, शहरियों का मुतालबा। शहर में चीनी का बहरान बदस्तूर बरकरार। 70 रुपए फी किलो निर्ख पर चीनी की फरोख्त मुमकिन न हो सकी। जिला इंतजामिया के मुकर्ररा निर्खों के बायस शहर में चीनी की शदीद किल्लत। मुख्तलिफ इलाकों में स्टोर्स पर चीनी 80 से 85 रुपए फी किलो फरोख्त। मार्केट के साथ यूटिलिटी स्टोर्स पर भी चीनी, आटे की किल्लत। गुर्दों के आर्जे में मुब्तला मरीजों के लिए बुरी खबर। गुर्दों के मुफ्त डायलिसिस पर बजट में कट लग गया। बजट में गुज़श्ता बरस के मुकाबले में 22.5 करोड़ रुपए की कमी। 76 करोड़ 50 लाख रुपए मुख्तस। बजट में कमी से सरकारी हॉस्पिटल्स में इलाज मुतासिर होने का खदशा। कोरोना ने कम आमदनी वाले अफराद की कमर तोड़ डाली। हुकूमत रिलीफ में भी सुस्ती। महीनों गुजरने के बावजूद 12 लाख से ज्यादा अफराद अब भी हुकूमती इमदाद से महरूम। इंसाफ इमदाद एहसास प्रोग्राम 3 के तहत रकम की तकसीम का अमल सुस्त रवि का शिकार। महीनों गुजर गए, अहलियत रखने वाले 50% अफराद इमदाद से महरूम। पंजाब हुकूमत फी हिस्स आमदन की मद में 125 अरब विफाक को देगी। पंजाब हुकूमत के फी हिस्स आमदन में 115 अरब रुपए की कमी की गई। IMF के तयशुदा मालियाती शेयर पर सूबाई हुकूमतें विफाक को शेयर अदा करेंगी। उधर विफाक ने पंजाब के 77 अरब रुपए तक कर्ज लेने की हद मुकर्रर कर दी। काबीना की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। हुकूमत की खवातीन के अफलाह बहबूद के मंसूबे में गैर संजीदगी आया। ग्रांट के बावजूद मंसूबे पर भी पेशरफ्त न होने के बराबर। 1 साल से ज्यादा अरसा गुजर गया, मंसूबे की मंजूरी ना दी जा सकी। बरतानवी एजेंसी डैफिड ने ग्रांट वापस लेने का इंदिया दे दिया। बैंक अकाउंट हैकिंग और ATM कार्ड फ्रॉड केसेस में इजाफा। शहरी घर में बैठे बैठे बैंक अकाउंट और ATM फ्रॉड से लुटने लगे। रवां साल में अब तक 323 अकाउंट, ATM कार्ड हैक करने की वारदातें हुई। FIA ने साइबर क्राइम विंग ने ताहाल किसी हैकर को गिरफ्तार नहीं किया। मुफ्त AC दो वरना मुकदमा दर्ज होगा। पुलिस की वर्दी बदली मगर सोच न बदल सकी। मिस्री शाह पुलिस ने AC ठीक करने वाले के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर डाला। शहरी अब्दुल रशीद ने SSB डिसिप्लिन को दरखास्त दे दी। मुफ्त AC न देने पर नाजायज असलहे का मुकदमा दर्ज कर दिया गया। दरखास्त गुजार का मौकिफ, SSP ने तहकीकात का आगाज कर दिया। चालान जमा न करवाने पर पुलिस घर के बाहर खड़ी मोटरसाइकिल ले गई। जोहर टाउन पुलिस के एहलकार लॉक तोड़कर यासिर की मोटरसाइकिल ले गए। पुलिस एहलकारों की मोटरसाइकिल ले जाने की फुटेज सिटी 42 को मौसूल। डॉल्फिन बाइक पर गेंद क्यों लगा? इस्लामपुरा में डॉल्फिन एहलकारों ने नौजवान को तशद्दुद का निशाना बना डाला। नौजवान पर तशद्दुद करने की CCTV फुटेज सिटी 42 को मौसूल। गली के बुजुर्गों ने नौजवान की डॉल्फिन एहलकारों से जान छुड़वाई। कोरोना वबा के साथ डेंगू भी सर उठाने लगा। दौरान सर्विलेंस DHA फेज 5 के 2 मकामात से डेंगू लार्वा बरामद। AC कैंट और MPA नीलम हयात का दौरा। लार्वा बरामद होने पर हेल्थ टीमों ने रिहायशियों की स्क्रीनिंग की। ग्रिड सिस्टम कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट की नाअहली। वॉल्टन रोड पर लेस्को के ज़ेरे तामीर ग्रिड स्टेशन की 2 मंजिला इमारत गिर गई। हादसे में 8 मजदूर जख्मी। रेस्क्यू टीमों ने मजदूरों को मलबे से निकाला। हादसे के बाद ठेकेदार मौके से फरार हो गया। लेस्कोस राय के मुताबिक हादसा नाकिस मटेरियल के बायस पेश आया। कोरोना रिलीफ के लिए तश्कील दी गई टाइगर फोर्स कहां गई? टाइगर फोर्स को जमीन खा गई या आसमान निकल गया? टाइगर फोर्स भी चीनी, आटे, पेट्रोल की तरह शहर से गायब। 28,000 जवानों ने फोर्स का हिस्सा बनने के लिए रजिस्ट्रेशन करवाई थी। कोरोना का जोर टूटने लगा। मरीजों की शरह में कमी। 24 घंटों के दौरान लाहौर में कोरोना के 247 केसेस रिपोर्ट। कोरोना केसेस की तादाद 38,746 तक जा पहुंची। प्रोफेसर ऑफ पल्मोनोलॉजी डॉक्टर खालिद चौधरी कोरोना से जान बहक। पंजाब में कोरोना के 576 नए केसेस, तादाद 74,778 हो चुकी है।
اب تک 26,62 افراد کورونا کو شکست دے چکے ہیں۔ ایویشن کی فہرست پر ایئر بلو انتظامیہ کے کپتانوں کے خلاف کارروائی، مشتبہ لائسنس کے حامل 2 کپتانوں کو گراؤنڈ کر دیا گیا۔ ترجمان کے مطابق کاکپٹ کیبن کرو میں کپتان فرسٹ آفیسر کو گراؤنڈ کیا گیا۔ وزارت ہوا بازی کی جانب سے 9 کپتانوں کی فہرست دی گئی تھی، باقی 7 ادارے میں موجود نہیں۔ پی آئی اے نے اندرون ملک پروازوں کے کرائے میں کمی کر دی۔ کراچی، لاہور، اسلام آباد اور دیگر شہروں کے لیے یک طرفہ کرایہ 12,000 روپے کر دیا گیا۔ کرایوں میں کمی کا اطلاق ہو گیا۔ لاہور بورڈ کے ماتحت میٹرک کے پرچوں کی مارکنگ شروع۔ مارکنگ کے لیے پنجاب میں 161 اور لاہور میں 27 مارکنگ سینٹرز تشکیل۔ مارکنگ سینٹرز میں عملے کے لیے کورونا ایس او پیز پر عمل درآمد کرنا لازم ہوگا۔ پنجاب بھر کے 10 لاکھ اور لاہور میں 2.5 لاکھ بچوں کے پیپرز چیک ہوں گے۔ تنخواہوں میں اضافہ نہ ہونے اور ملازمت سے نکالنے کے خلاف احتجاج۔ ریل مزدور اتحاد کا ریلوے واشنگ لائن پر مظاہرہ، شدید نعرے بازی۔ تنخواہوں میں 100% اضافہ کیا جائے، مطالبات منظور نہ ہوئے تو ملک گیر تحریک چلائیں گے، مظاہرین کی دھمکی۔ حکومت نے کورونا سے متاثرہ میڈیا ورکرز کو تاحال فنڈز ادا نہ کیے۔ لاہور پریس کلب کے باہر میڈیا ورکرز آرگنائزیشن پنجاب کے زیر اہتمام متاثرہ میڈیا ورکرز کا احتجاج، بینر اور پلے کارڈز اٹھا کر نعرے بازی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد قاسم خان کی جانب سے ترقیوں کی منظوری۔ لاہور ہائی کورٹ میں گریڈ 17 سے گریڈ 19 کے متعدد افسران کی اگلے گریڈ میں ترقیاں۔ گریڈ 19 کے 3 ڈیپٹی رجسٹرارز کی گریڈ 20 میں ترقی۔ گریڈ 18 کے 9 اسسٹنٹ رجسٹرار کی گریڈ 19 میں ترقی۔ گریڈ 17 کے 44 ایڈمن آفس کوارڈینیٹرز کو بطور اسسٹنٹ رجسٹرار گریڈ 18 میں ترقی دی گئی۔ ہائی کورٹ نے شہباز شریف کی عبوری ضمانت میں 7 جولائی تک توسیع کر دی۔ شہباز شریف کی حاضری استثناء کی متفرق درخواست بھی منظور۔ شہباز شریف کورونا کی وجہ سے آئسولیشن میں ہیں، وکیل کا موقف۔ نیب کے وکیل بولے شہباز شریف نے 25 جون کو کورونا کا ٹیسٹ کروانا تھا لیکن نہیں کروایا، اس طرح تو شہباز شریف ٹائم مانگتے جائیں گے۔ عدالت کا شہباز شریف کا 2 جولائی کو کورونا ٹیسٹ کروانے کا حکم۔ سانحہ ماڈل ٹاؤن، نئی جے آئی ٹی کے خلاف سماعت کے لیے لارجر بینچ تشکیل۔ چیف جسٹس محمد قاسم خان کی سربراہی میں 7 رکنی لارجر بینچ تشکیل دے دیا گیا۔ نئی جے آئی ٹی بنانے کے خلاف کیس بھی سماعت 3 جولائی کو ہوگی۔ پنجاب اسمبلی اجلاس میں سپلیمنٹری بجٹ پر عام بحث۔ اپوزیشن کا پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف احتجاج۔ اپوزیشن اور حکومتی اراکین ایک دوسرے پر الزام تراشی کرتے رہے۔ پارلیمانی لیڈر حسن مرتضیٰ بولے وزیر اعظم نے ادویات کی بڑھتی قیمتیں، چینی آٹا مہنگا ہونے پر نوٹس لیا تو قیمتیں مزید بڑھ گئیں۔ حکومتی رکن عابدہ راجہ اپوزیشن بولی نواز شریف شہباز شریف نے مری سے لکڑی چوری کر کے اپنے محلات پر لگائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا ایک اور بڑا فیصلہ، 10 روز میں تمام او پی ڈیز اور آپریشن تھیٹرز مکمل فنکشنل کرنے کے احکامات۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس، وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد، چیف سیکرٹری ہیلتھ، دوسرے سیکرٹریز کی شرکت۔ ہاسپٹلز میں او پی ڈیز اور آپریشن تھیٹرز مکمل فنکشنل کرنے کے لیے پلان طلب۔ حکومت اپوزیشن کو دباؤ میں لانے کے لیے نیب کو استعمال کر رہی ہے۔ قمر زمان کائرہ کی سٹی ایٹ 10 میں گفتگو، بولے اپوزیشن 1.5 سال سے حکومت کو موقع دے رہی ہے، اس کے باوجود عوام کو ریلیف نہیں دیا گیا۔ حکومت آٹا، چینی اور پیٹرول بحران پر قابو نہیں پا سکی۔ صوبائی وزیر قانون راجہ بشارت سے جماعت اہل سنت کے علماء اکرام کی ملاقات۔ علماء اکرام نے صوبائی وزیر قانون اور پنجاب اسمبلی کو توہین رسالت اور صحابہ اکرام روکنے کے خلاف بل کی منظوری پر خراج تحسین پیش کیا۔ راجہ بشارت بولے کسی کو کسی دوسرے مکتبہ فکر کے مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچانے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی زیر صدارت اہم اجلاس، سیکرٹری صحت بیرسٹر نبیل عبان، ایڈیشنل سیکرٹری عامر غازی، وی سی کے ای یو ایم پروفیسر ڈاکٹر خالد مسعود گوندل، پروفیسر ڈاکٹر عامر زمان خان، پروفیسر ڈاکٹر اسد اسلم خان اور دیگر اجلاس میں شریک ہوئے۔ عید الاضحیٰ پر قربانی کے جانوروں کی منڈیاں شہر سے باہر لگیں گی، ماسک اور گلوز کا استعمال لازمی قرار۔
बच्चों और उम्र रसीदा अफराद का मंडियों में दाखिला बंद। सेक्रेटरी प्राइमरी हेल्थ केयर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान के हमरा कोरोना एक्सपर्ट एडवाइजरी ग्रुप के सरबराह प्रोफेसर महमूद शौकत की मीडिया ब्रीफिंग। कहा, व्यापारियों और किसानों को SOPs पर अमल दरामद के लिए आगाही दी जाएगी। मॉनसून में सारिफीन को बिला तात्तुल बिजली फ्राहमी के लिए प्लान तैयार। सेक्रेटरी पावर डिवीजन की सिर सदारत वीडियो कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। लेस्को चीफ मुजाहिद परवेज चट्ठा बोले, सिस्टम अपग्रेडेशन से बारिश की वजह से ट्रिपिंग के वाकयात में नुमायां कमी हुई है। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर की मरहूम तारिक अजीज के घर आमद। तारिक अजीज की अहलिया से इजहार ताज़ियत और फातिहा खानी। गवर्नर पंजाब ने कहा, मरहूम तारिक अजीज इल्म और अदब और किताब से मोहब्बत रखने वाले इंसान थे। उनकी अदब और सकाफत के लिए खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। सोने की उड़ान जारी। सराफा बाजारों में सोना 2200 रुपए महंगा। खालिश 24 कैरेट फी तोला सोना 1,05,100 रुपए का हो गया। 10 ग्राम चांदी की कीमत 1040 रुपए, जबकि इंटरबैंक में डॉलर 52 पैसे महंगा, कीमत 168 रुपए 18 पैसे हो गई। PTI रहनुमा मियां इखलाक अहमद गुड्डू के साले सवाब के लिए कुलखानी। सूबाई वजीर सनत मियां असलम इकबाल, जमशेद इकबाल चीमा, शुएब रहमान कासमी, अल्लामा अब्दुल मुस्तफ़ा चिश्ती और दीगर शख्सियात की शिरकत। मरहूम के बुलंद दर्जात और मगफिरत के लिए खुसूसी दुआ। डायरेक्टोरेट जनरल ऑफ आर्कियोलॉजी एंड टूरिज्म डिपार्टमेंट के ज़रिए इख्तिताम वर्कशॉप इख्तिताम पजीर। वर्कशॉप अजायब घरों के किरदार और म्यूजियोलॉजी के हवाले से मुनक्किद की गई। ऑनलाइन वर्कशॉप में डायरेक्टर आर्कियोलॉजी मकसूद अहमद, साबिक डायरेक्टर आर्कियोलॉजी मोहम्मद अफसल खान ने लेक्चर्स दिए। और कोरोना वायरस की बिगड़ती सूरत हाल, क्लब क्रिकेट टूर्नामेंट्स 15 सितंबर तक शुरू न करने का फैसला। क्लब क्रिकेट टूर्नामेंट ऑर्गेनाइजर्स की टेलीफोनिक कॉन्फ्रेंस। ओहदेदारान कहते हैं कि नौजवान खिलाड़ियों के लिए SOPs पर अमल करना मुमकिन नहीं होगा। क्रिकेट ऑर्गेनाइजर ने इत्तेफाक राय से टूर्नामेंट शुरू न करने का फैसला किया।